दोहा में इस वक्त शब के ठीक 7:30 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये उर्दू रेडियो कतर है। अब आप उबैद ताहिर से आज का दूसरा नशरिया समात कीजिए। इब्तिदा में पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियाँ। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कोरोना वायरस का मुकाबला करने के लिए रियासत कतर ने जो इक़दामात किए हैं उनकी मिसाल नहीं मिलती। वज़ीर सेहत ने WHO के एहलकारों की कॉन्फ्रेंस में वीडियो लिंक के ज़रिए शिरकत की, जिसके दौरान उन्होंने कोरोना से निमटने के लिए कतर की स्ट्रेटजी का जायज़ा पेश किया। और वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 1 मई 2020 को कोरोना के मजीद 64 मरीज सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वाले मरीजों की तादाद 1436 हो गई है। और अब पेश खिदमत है आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कतर ने कोरोना वबा का मुकाबला करने के लिए पेश की तदाबीर की और ऐसे इक़दामात किए जिनकी मिसाल नहीं मिलती। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा कि कोरोना नामी इस वबा का मुकाबला करने के लिए ऐसी स्ट्रेटजी की ज़रूरत है जिसकी तरजीहात में शहरियों और यहाँ मुकीम तमाम अफराद की हिफाजत शामिल हो और जिसमें सेहत के निज़ाम की गारंटी हो और बैनुल-अक़वामी ताउन हो। ये वही उसलूब और तरीक़ाकार है जिसकी दावत साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने अपनी तकरीर में आलमी सरबराहान को दी थी कि वो इस मर्ज़ की वैक्सीन और दीगर दवाओं की तैयारी के लिए आपस में मुकाबला नहीं बल्कि ताउन करें। साहिब सुमो अमीर की ये दावत इस बात का इजहार है कि इस वबा के ख़ात्मे के लिए कतर बैनुल अक़वामी ताउन पर यकीन रखता है। वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने WHO के एहलकारों के साथ बुलाई गई वीडियो कॉन्फ्रेंस में शिरकत की, जिसके दौरान उन्होंने कोविड-19 से निमटने के लिए कतर की स्ट्रेटजी का जायज़ा पेश किया। इस हिकमत अमली में ख़ास तौर पर उन अफराद पर तवज्जो दी जा रही है जो कन्फर्म्ड पेशेंट्स के साथ रह चुके हैं। ऐसे अफराद को अलग किया जा रहा है और उनके टेस्ट किए जा रहे हैं और फिर हस्ब ज़रूरत उनका इलाज किया जा रहा है। ये तरीक़ाकार वायरस की चेन को तोड़ने के लिए इख्तियार किया गया है। वज़ीर सेहत ने बताया कि 97,000 से ज़्यादा अफराद की स्क्रीनिंग की जा चुकी है। उन्होंने कहा कि पेशगी स्क्रीनिंग के नतीजे में बड़ी तादाद में केसेस को बहुत पहले ही डिटेक्ट कर लिया गया और उनको ज़रूरी तिब्बी सहूलियात फराहम कर दी गई। वजारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 1 मई 2020 को कतर में कोरोना के 687 केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 64 अफराद सेहतयाब हो गए हैं और इस तरह रिकवर होने वालों की तादाद 1436 हो गई है। वजारती बयान में कहा गया है कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2 मरीज जिंदगी की जंग हार गए हैं। बयान में अवाम से अपील की गई है कि वो खुद को और दूसरों को वायरस से महफूज रखने के लिए एहतियाती तदाबीर पर पाबंदी के साथ अमल करें, घरों में रहें और बग़ैर सख्त ज़रूरत के बाहर न जाएं, एक दूसरे से महफूज फासले पर रहें और सोशल डिस्टेंसिंग या समाजी दूरी बनाए रखें और फैमिली विजिट से गुरेज करें। वजारत सेहत में वबाई अमराज के शोबे के सरबराह डॉक्टर अब्दुल लतीफ़ अल खाल ने कल रात प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि गुज़िश्ता चंद दिनों में कोरोना के केसेस में इजाफा देखने में आया है और तवक्को है कि आइंदा कुछ दिनों तक यही सिलसिला रहेगा, क्योंकि वायरस का ये पीक का मरहला है, लेकिन कुछ अरसे के बाद उसका जोर टूट जाएगा और दुनिया के दीगर मुल्कों की तरह यहाँ भी केसेस आना कम होते चले जाएंगे। उन्होंने कहा कि शिफायाब होने वाले अफराद की तादाद में भी रोज़ाना इजाफा हो रहा है। डॉक्टर अल खाल ने कहा कि वजारत सेहत ने कन्फर्म्ड पेशेंट्स के साथ मिलने जुलने वालों को तलाश करने और उनकी स्क्रीनिंग के लिए अपनी टीमों की तादाद में इजाफा कर दिया है।
ڈاکٹر عبداللطیف الخال نے مزید کہا کہ عوام کی جانب سے احتیاطی تدابیر کی پابندی کی وجہ سے وائرس کے پھیلاؤ کی رفتار کم ہو گئی ہے۔ پریس کانفرنس سے ڈاکٹر ایناس الکواری نے بھی خطاب کیا اور کورونا کے ٹیسٹ کے طریقوں کی تفصیلات بتائیں۔ قطر میں کل چلنے والی تیز ہواؤں اور موسلادھار بارش کے نتیجے میں مادی نقصانات کی اطلاعات ہیں۔ طوفانی ہوا کی وجہ سے حزم بیریک اسپتال کے باہر لگائے گئے عارضی فیلڈ ہاسپٹل کو بھی نقصان پہنچا اور 2 خیمے اکھڑ گئے۔ یہ فیلڈ اسپتال جنرل اسپتال کی گنجائش کو بڑھانے کے لیے حال میں ہی قائم کیا گیا تھا۔ فیلڈ ہاسپٹل میں موجود تمام مریضوں کو بروقت اور محفوظ طریقے سے نکال لیا گیا اور کسی کو چوٹ نہیں لگی۔ سامعین، دوحہ اور اس کے مضافات میں اذان عشاء کا وقت ہو گیا ہے۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر سے سن رہے ہیں۔ جامع مسجد محمد بن عبدالوہاب میں آج رمضان کا دوسرا جمعہ پڑھا گیا۔ خطیب جمعہ شیخ محمد بن محمود المحمود نے اپنی تقریر میں وبا کے دنوں میں سماجی اتحاد اور یکجہتی کی اہمیت پر زور دیا۔ یاد رہے کہ وزارت اوقاف و اسلامی امور نے جامع مسجد محمد بن عبدالوہاب کے علاوہ دیگر تمام مسجدوں کو وبا ختم ہونے تک بند رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تمام مساجد میں پانچوں نمازوں کے لیے اذانیں بدستور ہوتی رہیں گی۔ متعلقہ اداروں کی جانب سے اطمینان بخش رپورٹ آتے ہی مساجد کو دوبارہ نمازیوں کے لیے کھول دیا جائے گا۔ کورونا وائرس کا مقابلہ قطر کی پہلی ترجیح ہے اور اس مقصد کے حصول کے لیے وہ اپنے تمام وسائل کو بروئے کار لا رہا ہے۔ قطر نے بین الاقوامی تعاون کے مفہوم کو مضبوط کیا ہے کیونکہ وہ اس طرح کے حالات میں بین الاقوامی تعاون کی اہمیت سمجھتا ہے اور اسی لیے اس نے دیگر ملکوں کی بھی بڑھ چڑھ کر مدد کی ہے جن کی تعداد 20 تک جا پہنچی ہے اور یہ سلسلہ اب بھی جاری ہے۔ کورونا وائرس کے خلاف جنگ کا آج سے نیا مہینہ شروع ہو گیا ہے۔ گزشتہ ماہ اپریل کے دوران متعدد بین الاقوامی اقدامات کیے گئے ہیں۔ عالمی سطح پر 33,19,000 سے زیادہ لوگ اس کا شکار ہو چکے ہیں، جن میں سے 2,34,000 دنیا چھوڑ گئے ہیں۔ البتہ گزشتہ دنوں میں اموات کے تناسب میں کمی ضرور آئی ہے۔ اطمینان بخش پہلو یہ ہے کہ شفا یاب ہونے والوں کی تعداد 10 لاکھ تک جا پہنچی ہے۔ اس وبا کا مقابلہ کرنے کے لیے دنیا متحد نہیں ہے اور یہی وجہ ہے کہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل جناب انتونیو گوتریش نے کووڈ-19 کا مقابلہ کرنے کے سلسلے میں عالمی برادری کے رویے پر تنقید کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بیماری کا مقابلہ کرنے میں ناکامی اور کمزوری اور اتحاد نہ ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس بارے میں سیکیورٹی کونسل کے ممبران کے درمیان اختلافات ہیں۔ دریں اثنا روس کے وزیر اعظم میخائیل میشوستین کو کورونا وائرس لاحق ہو گیا ہے اور انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ صحت یاب ہونے تک کوارنٹین میں رہیں گے۔ آج کا دوسرا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ شیخ محمد بن عبدالرحمن آل ثانی نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے ریاست قطر نے جو اقدامات کیے ہیں ان کی مثال نہیں ملتی۔ وزیر صحت نے WHO کے اہلکاروں کی کانفرنس میں ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی، جس کے دوران انہوں نے کورونا سے نمٹنے کے لیے قطر کی اسٹریٹجی کا جائزہ پیش کیا۔ اور وزارت صحت نے اعلان کیا ہے کہ آج 1 مئی 2020 کو کورونا کے مزید 64 مریض صحت یاب ہو گئے ہیں اور اس طرح ریکور ہونے والے مریضوں کی تعداد 1436 ہو گئی ہے۔ اردو ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا اور آخری نشریہ ختم ہوا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 10:30 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی صلاح سالم نے